मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात और अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। ओ लेवल्स 3248 की एक नई वीडियो के साथ मैं फैज़ुद्दीन अहमद हाज़िर ख़िदमत हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने बादबान उर्दू बुक 2 से ट्रांसलेशन का सिलसिला शुरू किया हुआ है और असातिज़ा और तलबा ने इस किताब की इबारतों के हवाले से जो गुज़ारिशात मेरे सामने रखी थीं, उनमें सबसे ज़्यादा मुतालबा इस बात का था कि इस किताब में शामिल जो इबारतें हैं, उसे वीडियो की शक्ल में तर्जुमा करके पेश की जाएँ, तो तलबा के लिए बड़ी आसानी हो सकती है। लिहाज़ा हमने मुख्तलिफ़ इबारतों का तर्जुमा शुरू किया है और अब आपको कैम्ब्रिज उर्दू लर्निंग के चैनल पे बहुत सी इबारतें जो हैं वो दस्तयाब होंगी। रफ्ता-रफ्ता इसमें इज़ाफ़ा होता चला जाएगा। तो आज की वीडियो भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है और हमने बादबान उर्दू बुक 2 से सफ़ा नंबर 204 में शामिल एक इबारत को आज की इस वीडियो का मौज़ू बनाया है। तो तर्जुमा नवीसी की मश्क के हवाले से जो इब्तिदाई बातें हैं, बुनियादी बातें हैं, उसे ज़हन में रखते हुए हम अपनी इस मश्क का आगाज़ करेंगे। आपको मालूम है कि 3248 का जो निसाब है, उसमें जो पेपर 2 है, परचय दोम, उसकी ये चौथी मश्क है और इस काम के लिए एग्ज़ामिनर ने 15 नंबर मख्तस किए हुए हैं। इस काम के लिए हमने बादबान उर्दू बुक 2 में कोई 60 के करीब 60 पैसेजेस जो हैं, 150 वर्ड्स का एक पैसेज, 50 के करीब पैसेजेस आपको बादबान उर्दू बुक 2 के सफ़ा नंबर 177 से 229 में दस्तयाब होंगे। तो आप इन तमाम इबारतों से मदद ले सकते हैं। इनके मुश्किल अल्फाज की फ़हरिस्त भी इबारत के नीचे दर्ज की गई है और उसके साथ-साथ 20 बरसों से आने वाले जो ट्रांसलेशन का सवाल है, उनके तमाम मुश्किल अल्फाज और उसका उर्दू मुतबादिल भी किताब के आखिर में, किताब के एंड में 8-10 सफ़हात में फ़राहम किया गया है। तो ट्रांसलेशन के लिए हिदायत को भी गौर से पढ़िए, जिसमें बताया गया है कि ट्रांसलेशन करने की क्या-क्या तकाज़े हैं, किन बातों का ख़्याल रखना है। उसके बाद इन इबारतों को सामने रखिए जो कि आपको मुश्किल भी लगेंगी थोड़ी-सी, कुछ आसान भी हैं। ज़्यादातर मुश्किल इबारतें इसलिए रखी गई हैं कि जब बच्चे मुश्किल इबारतें करना सीख जाएँगे, तो आसान इबारतों का तर्जुमा करना उनके लिए कोई मुश्किल बात नहीं रहेगी। लिहाज़ा आज की जो ये वीडियो है, इसकी जो इबारत है, उसमें भी बहुत सी मुश्किलात आपके सामने ज़रूर आएँगी, लेकिन जब आप इस वीडियो को देखेंगे और उसके तर्जुमे को देखेंगे, तो इंशाअल्लाह वो मुश्किलात आपकी हल हो जाएँगी। आपको मालूम है कि 15 नंबरों की तक़सीम में 5 नंबर तो मफ़हूम को दुरुस्त अंदाज़ में टारगेट लैंग्वेज में मुंतकिल करने के हैं। टारगेट लैंग्वेज आपकी उर्दू है और अंग्रेज़ी की इबारत है, तो अंग्रेज़ी के मफ़हूम को पढ़कर, पैराग्राफ में जो मुख्तलिफ जुमले हैं, उसको पढ़कर सही अंदाज़ से उस मफ़हूम को उर्दू में मुंतकिल करने के 5 नंबर हैं और 10 नंबर ज़ुबान व बयान के हैं। दुरुस्त ज़बान में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं? इम्ला का दुरुस्त इस्तेमाल करना, उर्दू ग्रामर के मुताबिक, उर्दू स्ट्रक्चर के मुताबिक अंग्रेज़ी इबारत को मुंतकिल करना, रमूज़ औक़ाफ़ का सही इस्तेमाल करना, ज़ख़ीरे अल्फ़ाज़ जो उसमें कीवर्ड्स हैं, ट्रांसलेशन में जो कीवर्ड्स हैं, उन कीवर्ड्स का सही तरीके से तर्जुमा करना, मुरक्कब अल्फ़ाज़ और पेचीदा जुमलों को कनेक्टिव्स के ज़रिए, अल्फ़ाज़ रब्त के ज़रिए से सही तरीके से मरबूत करना, मिलाना और दुरुस्त अंदाज़ में तमाम बातों को जब आप मुंतकिल कर चुके हों, तो फिर उसका जब आप मुताला करें, पढ़ें, तो ऐसा लगे कि ओरिजिनल ये पैसेज लिखा गया है, ये जो पैराग्राफ है, वो असल में लिखा गया है कि किसी दूसरी ज़बान से तर्जुमा नहीं किया गया है। तो इन बातों का जब आप ख़्याल करेंगे, तो 10 नंबर इसके मिलेंगे। कुल 15 नंबर हैं इस काम के और इस 15 नंबर के काम को करने के लिए सबसे पहले क्या है, ज़हन में रखिए कि आज का जो मौज़ू है, वो है बादबान उर्दू बुक 2 के सफ़ा नंबर 204 में शामिल एक मौज़ू है, फ़ॉरेस्ट यानी जंगलात। आपको पता है कि मौज़ूआत भी इस किताब में वही शामिल किए गए हैं, जो कि कैम्ब्रिज के सिलेबस में दर्ज किए गए हैं। पूरी किताब में इस बात का ख़्याल रखा गया है कि मौज़ूआत बिल्कुल कैम्ब्रिज के मुताबिक हों। तो फ़ॉरेस्ट यानी जंगलात
بات آج کا موضوع ہے۔ اس طریقے سے اس کتاب میں بادبان اردو بک 2 میں عبارت کو پیش کیا گیا ہے۔ ایک عبارت ہے کوئی 150-60 الفاظ کی، اس کے انگریزی ایکویلنٹ کو بھی نیچے پیش کر دیا گیا ہے، انگریزی متبادل کے ساتھ اردو ترجمے کے الفاظ کو بھی کالم میں پیش کیا گیا ہے۔ تو ان باتوں کو دیکھنے کے بعد آپ کیا کریں گے؟ سب سے پہلے بچوں کے سامنے یہ پیسج، یہ عبارت پڑھیں گے اور اس کے مشکل الفاظ کو آسان عام فہم انداز میں بچوں کے سامنے بیان کرتے چلے جائیں گے، بورڈ پہ لکھتے چلے جائیں گے۔ آئیے سب سے پہلے ہم اس کو پڑھتے ہیں، ریڈنگ کرتے ہیں اور پھر مشکل الفاظ کے بارے میں بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ Pakistan is a country where less than 6% of total area is under forest. Every year, thousands of hectares of forest is destroyed, making way for various human activities. In areas where the forest remains, its richness and health is declining. Population boom, coupled with poverty and lack of awareness, has led to illegal and unsustainable logging, overharvesting of wood for fuel and charcoal, and increased small scale farming that continues to reduce the forest cover of Pakistan. Forest fires, natural hazards, along with pest and diseases, further contribute to the declining rate. All this threatens the survival of countless species, fuels climate change, jeopardizes people's livelihood, and undermine the vital services that the forests provide. We want to see a world where forests are properly valued not just for the wood they supply, but for the many other benefits they provide for people and nature. اینڈ وی نو اٹس پاسبل۔ اب آپ نے اس پیسج کو جب پڑھ دیا، پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کے مشکل الفاظ کو ضرور بچوں کے سامنے رکھے جائیں۔ مثلاً آپ بتائیں کہ بھائی پرسنٹ کو ہم 6% کو 6% کہتے ہیں۔ ٹوٹل ایریا اگر ہے، دیکھیے جہاں جہاں کرسر ہے میں مشکل الفاظ آپ کو بتاتا جا رہا ہوں۔ ٹوٹل ایریا کیا ہے؟ کل رقبہ۔ اب یہاں رقبہ بتایا جائے، رقبہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، اب ایوری ایئر یعنی ہر سال، تھاؤزنڈس کو ہم ہزاروں، اور ایکڑ کہتے ہیں ہیکٹرز کو ہم کیا کہیں گے؟ ایکڑ۔ تو جنگلات بتایا جائے، فارسٹ کا ترجمہ۔ اچھا، ایکٹیویٹیز کو سرگرمیاں بتایا جائے، ہیومن ایکٹیویٹیز انسانی سرگرمیاں بتایا جائے۔ مختلف جو ہے نا، ڈسٹرائے یعنی تباہ برباد ہو جانا، اس طریقے سے بچوں کو مشکل الفاظ پرووائڈ کیا جائے، بچوں کو بتایا جائے۔ ڈکلائن کہتے ہیں بھائی ختم ہو رہی ہے، کمی ہو رہی ہے، یہ وہ الفاظ ہیں۔ اب پاپولیشن بوم ہے، بڑھتی ہوئی آبادی۔ پاپولیشن بوم کیا ہے؟ بڑھتی ہوئی، حد سے زیادہ بڑھتی ہوئی آبادی۔ اچھا، پھر انسسٹینیبل کو بتائیں کہ بھئی یہ جو ہے نا، یہ غیر مستحکم ہے، یا اس طرح کی جو بھی الیگل، غیر قانونی ہے۔ وڈ کو لکڑی بتائیں۔ تو یہ وہ طریقہ ہے جس میں آپ بچوں کو مشکل الفاظ پہلے بتائیں گے، ٹھیک ہے؟ اور جب مشکل الفاظ، ان سارے پیسج میں سے جو جو مشکل الفاظ ہے وہ بتاتے چلے جائیں گے۔ اچھا، اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ سب ایک ساتھ بھی بتا دیا جائے اور بچوں سے مشق کروائی جائے۔ اور دوسرا طریقہ جو ہمیشہ میں ویڈیو میں بیان کرتا ہوں وہ کیا ہے کہ ایک ایک جملہ پڑھا جائے اور اس جملے کے ساتھ مشکل الفاظ بتائے جائیں۔ مثال کے طور پہ اگر یہ پہلا جملہ ہم دیکھیں، پاکستان از اے کنٹری ویئر لیس دین 6% آف ٹوٹل ایریا از انڈر فارسٹ۔ تو اب دیکھیں کہ یہاں پہ 3-4 کی ورڈز ہیں۔ 6%، 6%، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، یہاں پر ٹوٹل ایریا، کل رقبہ، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے کل رقبہ، کرسر جہاں پر ہے دیکھتے جائیے، کل رقبہ لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح 6% لکھا ہوا ہے، فارسٹ کا جنگلات لکھا ہوا ہے۔ اب یہ سب کی ورڈز ہیں۔ ایگزامنر ایک جملے کو پڑھ کے کی ورڈز اس طرح دیکھنا چاہے گا اس ترجمے میں جو بچہ کر رہا ہے۔ تو کی ورڈز کے ذریعے ہم مفہوم کا بھی ترجمہ کر رہے ہیں، اور ساتھ میں وہ جو ریکوائرمنٹ ہے لینگویج میں کہ درست ذخیرہ الفاظ کا استعمال کیا کہ نہیں کیا بچے نے، وہ بھی کام ہم کر رہے ہیں۔ یعنی لینگویج میں بھی مارکس لے رہے ہیں اور مفہوم یعنی کانٹینٹ کے بھی مارکس لے رہے ہیں۔ تو اب اس کا ترجمہ ایک ایک جملے کی صورت میں بھی کروائیں گے تو ایزی ہوگا، بچوں کو آسان لگے گا، اور اس کے مشکل الفاظ کو بتاتے چلے جائیں گے آپ۔ اب پھر سے دیکھیے، پاکستان از اے کنٹری ویئر لیس دین 6% آف ٹوٹل ایریا از انڈر فارسٹ۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے
کل رقبے کا 6% سے بھی کم حصہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ اب یہ مفہوم اردو میں صحیح ترجمہ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اور مفہوم کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ اسٹرکچر بھی صحیح ہوا، گرامر یعنی سنٹیکس جسے ہم کہتے ہیں، نحوی ساخت، کسی بھی جملے کی نحوی ساخت اس زبان کے مطابق ہونی چاہیے جس میں آپ ترجمہ کر رہے ہیں۔ تو اس میں کی ورڈز بھی سارے آ گئے، کی ورڈز جو ہیں اس میں بھائی کل رقبہ آ گیا، 6% آ گیا، جنگلات آ گیا، مشتمل آ گیا، ملک آ گیا، یہ سارے کی ورڈز آ گئے۔ کی ورڈز کے ساتھ ساتھ جملے کا اسٹرکچر بھی ٹھیک ہو گیا، جملے کے اسٹرکچر کے ساتھ ساتھ گرامر کی جو سطح ہو سکتی ہے صحیح، وہ بھی ٹھیک ہو گئی، اور ساتھ میں ہم نے کیا کیا ہے کہ صحیح مفہوم کو بھی، جو مفہوم انگریزی میں، اس مفہوم کو اردو میں منتقل کر دیا ہے۔ تو اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے جملے بچوں کے سامنے پیش کیے جائیں۔ پاکستان از اے country where less than 6% of total area is under forest۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے کل رقبے کا 6% سے بھی کم حصہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ ایسے آپ بتاتے چلے جائیں۔ اب دوسرے ٹکڑے پہ آئیں، دوسرے جملے پہ آئیں۔ Every year thousands of hectares of forest is destroyed making way for various human activity۔ اب بتایا جائے کہ بھئی ویریس ہیومن ایکٹیویٹی کیا ہے؟ ہیومن ایکٹیویٹی انسانی سرگرمیاں ہیں، اور ویریس مختلف ہے۔ تو اب یہاں پر اس ایک ٹکڑے کا ترجمہ کر کے بتایا ویریس ہیومن ایکٹیویٹی کیا ہے، یہ سب سے آخر والا حصہ جو ہے اب بچوں کو سکھایا جائے کہ سب سے پہلے لے آؤ اردو میں ساخت تبدیل ہو جائے گی۔ تو ویریس ہیومن ایکٹیویٹی مختلف انسانی سرگرمیوں، ٹھیک ہے نا؟ اب میکنگ وے کیا ہے؟ جاری رکھنا، چلانا، سلسلے کو آگے بڑھانا، تو میکنگ وے اب جاری رکھنا، مختلف انسانی سرگرمیوں کو جاری رکھنے کے لیے۔ اس کے بعد کیا لفظ ہے؟ ایوری ایئر thousands of hectares of forest is destroyed۔ کیا ہے؟ ہر سال، ایوری ایئر، اس ٹکڑے کو ہم بعد میں لا رہے ہیں، یہ جو حصہ ہے نا اس کو اب ہم بیچ میں لا رہے ہیں۔ ہر سال جنگلات کا ہزاروں ایکڑ رقبہ تباہ ہو جاتا ہے۔ اس طریقے سے تھاؤزنڈس کو ہزاروں کر دیا، ہیکٹرز کو ہم اردو میں ایکڑ کہتے ہیں، ڈسٹرائڈ کو ہم نے بتایا تباہ ہو جانا، برباد ہو جانا، اور ہیومن ایکٹیویٹی کو ہم نے انسانی سرگرمیاں بتایا، ویریس کا ہم نے مختلف بتا دیا، جنگلات فارسٹ آلریڈی بتا چکے ہیں آپ، اور میکنگ وے میں مشکلات آ رہی ہیں تو سرگرمیوں کو جاری رکھنا۔ تو اب یہ ساری باتیں بچوں کو ٹکڑوں میں بتائیں، فریزز کی شکل میں بتائیں، اور اس کے بعد کہا کہ اب اس جملے کو ٹھیک سے لکھو، اردو میں ٹرانسفر کرو اس کو۔ اردو کے، چونکہ آپ کی ٹارگٹ لینگویج اردو ہے، تو اردو کے اسٹرکچر کا خیال رکھتے ہوئے اینڈ والے حصے کو پہلے ہم لے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ پھر سے میں پڑھ رہا ہوں، اب اس کو پورا ترجمہ کر کے دیکھتے ہیں۔ ایوری ایئر thousands of hectares of forest is destroyed making way for various human activities۔ مختلف انسانی سرگرمیوں کو جاری رکھنے کے لیے ہر سال جنگلات کا ہزاروں ایکڑ رقبہ تباہ کیا جاتا ہے۔ اب یہ آپ نے جملہ مکمل کر دیا، پھر سے سنیے۔ مختلف انسانی سرگرمیوں کو جاری رکھنے کے لیے ہر سال جنگلات کا ہزاروں ایکڑ رقبہ تباہ کیا جاتا ہے۔ اگلے جملے میں آ جائیے۔ In areas where the forest remains its richness and health is declining۔ اب آپ نے یہ ٹکڑا پڑھا بچوں کے سامنے، جملہ پڑھا ان ایریاز ویئر دا فارسٹ ریمیننگ۔ اب اس میں کوئی اسٹرکچر چینج نہیں ہو رہا، وہ مقامات، ان ایریاز یعنی وہ مقامات، اور فارسٹ جنگلات ہے، ریمینس یعنی ابھی تک باقی ہیں، ریمینس کا مطلب ہے قائم رہنا، باقی رہنا۔ اب آپ نے کی ورڈز بتا دیا۔ اچھا، ریچنس کو ہم کیا کریں گے؟ زمین، اب یہاں ریچنس امیری نہیں ہے، زرخیزی ہے، زمین کی بات ہو رہی ہے، جنگلات کی بات ہو رہی ہے، تو زرخیزی کی بات ہو رہی ہے۔ اور ہیلتھ کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے اس کی حالت ہے، زمین کی حالت، جیسے بنجر ہو جاتی ہے، جیسے زرخیز ہوتی ہے، تو زمین کی ہیلتھ از ڈکلائننگ۔ اب ڈکلائننگ کو ہم نے زوال نہیں لکھا، ڈکلائن ویسے زوال بھی ہوتا ہے، لیکن چونکہ زمین متاثر ہو رہی ہے، کلائمیٹ چینج کیا کیوں ہو رہا ہے، زمین کیوں متاثر ہو رہی ہے، ان باتوں پہ غور کیجئے۔ تو ہم نے کی ورڈز کو بتایا کہ بھئی ڈکلائننگ کو یہاں متاثر ہو رہی کرو، ہیلتھ کو زرخیزی لکھو، اسی طرح رچنس ہے، ٹھیک ہے نا، ہیلتھ کو حالت لکھو، رچنس کو زرخیزی لکھو، ریمینز کو باقی رہنا ہے، اور ایریاز مقامات ہیں، مقام ہے، جگہ، ٹھیک ہے نا۔ اب ان سارے کی ورڈز کو بتا دیا، پھر سے ہم پڑھیں گے اور اس سارے کی ورڈز کی مدد سے جملہ مکمل کریں گے۔ ان ایریاز ویئر دا فارسٹ ریمینز اٹس richness and health is declining۔ وہ مقامات جہاں جنگلات باقی ہیں وہاں بھی زمین کی زرخیزی اور حالت متاثر ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں، بالکل صحیح مفہوم کے ساتھ، صحیح اسٹرکچر کے ساتھ، صحیح کی ورڈز کے ساتھ یہ ترجمہ ہو گیا۔ پھر سے سنیے۔ ان ایریاز ویئر دا فارسٹ ریمینز
इट्स रिचनेस एंड हेल्थ इज डिक्लाइनिंग। वो मकामात जहां जंगलात बाकी हैं, वहां भी जमीन की जरखेजी और हालत मुतासिर हो रही है। अब ये कंटिन्यू हमने तीसरा जुमला मुकम्मल कर लिया। अब आते हैं अगले टुकड़े की तरफ, अगले जुमले की तरफ। फिर से हम इसको देखेंगे, वही तरीका इख्तियार करेंगे और कीवर्ड्स को सामने रख देंगे बच्चों के। पॉपुलेशन बूम coupled with poverty and lack of awareness has led to illegal and unsustainable logging। ये कीवर्ड्स कौन कौन से हैं इसमें? पॉपुलेशन बूम, क्या है ये? आबादी में बढ़ता हुआ इजाफा, बेपनाह इजाफा। पॉपुलेशन बूम जो है वो आबादी में बढ़ता हुआ इजाफा है। पॉवर्टी क्या है? गुर्बत है। लैक ऑफ अवेयरनेस क्या है? आगही में कमी। आगही, आगही कहते हैं अवेयरनेस को, आगही में कमी। इसी तरीके से इलीगल क्या है? गैर कानूनी है। अच्छा, यहाँ पर एक जो लफ्ज है ना कि यहाँ पर जो एक लफ्ज है कि अनसस्टेनेबल लॉगिंग। अब ये जो है ना, ये जाहिर सी बात है, यानी बिल्कुल इस तरह दरख्तों को काट देना कि वो फिर से उनमें हरियाली ना आए, फिर से वो उग ना पाए। तो यहाँ मैंने इसका तर्जुमा क्या किया, देखिए, जड़ से कटाई। ठीक है ना, जड़ से कटाई। अब ये सारे कीवर्ड्स बच्चों के सामने जब रख दिए जाएंगे और उसके बाद उनको कहा जाएगा अब इसकी मदद से जुमले मुकम्मल कीजिए, उर्दू में ट्रांसफर कीजिए, इसको उर्दू में तर्जुमा कीजिए। तो अब बच्चे इंशाल्लाह कोशिश होगी उनकी कि वो आराम से कर सकें। ये मदद आपकी जब बच्चों के साथ होगी तो तर्जुमा करना आसान होगा। मैं फिर से पढ़ रहा हूँ और तर्जुमा आप देखिए, इस जुमला बिल्कुल ठीक हो गया कि नहीं हो गया। पॉपुलेशन बूम coupled with poverty and lack of awareness has led to illegal and unsustainable logging। गुर्बत और अब देखिए यहाँ पर पॉवर्टी को हम सबसे पहले, गुर्बत, पॉवर्टी एंड लैक ऑफ अवेयरनेस, ये पार्ट जो है इंग्लिश में हम उर्दू में पहले ले आए। गुर्बत और आगही की कमी के साथ साथ आबादी में बेपनाह इजाफा। अब हमने पॉपुलेशन बूम को बाद में लिया। अब देखिए उर्दू के साख्त के हिसाब से, उर्दू की नहवी साख्त, उर्दू का जो सिंटेक्स है वो तकाजा कर रहा है कि ये बात पहले की जाए और आबादी के बूम की बाद में बात की जाए, क्योंकि उसमें इजाफे जैसी चीजें हम कहेंगे ताकि स्ट्रक्चर भी ठीक हो जाए। तो अब देखिए किस तरह हम उर्दू के मुताबिक ढाल रहे हैं इसको, और की जो उर्दू की जो ग्रामर के तकाजे हैं उसका हम कैसे ख्याल रख रहे हैं। अब देखिए फिर से मैं पढ़ रहा हूँ, गुर्बत और आगही की कमी के साथ साथ आबादी में बेपनाह इजाफे जैसी चीजें दरख्तों की गैर कानूनी और जड़ से कटाई की राह हमवार कर रही हैं। पॉपुलेशन बूम कपल्ड विद, अब ये कपल्ड विद पॉवर्टी यानी के साथ साथ, इस तरीके से के साथ साथ सिखाएं बच्चों को। पॉपुलेशन बूम कपल्ड विद पॉवर्टी एंड लैक ऑफ अवेयरनेस हैज लेड टू इलीगल एंड अनसस्टेनेबल लॉगिंग। गुर्बत और आगही की कमी के साथ साथ आबादी में बेपनाह इजाफे जैसी चीजें दरख्तों की गैर कानूनी और जड़ से कटाई की राह हमवार कर रही हैं। इस तरीके से उर्दू में इस चौथे टुकड़े को भी मुंतकिल कर दिया। अब ये पांचवें जुमले पे हम आ गए, जरा सा बड़ा है ये जुमला और इसमें भी कीवर्ड्स को पहले से बताना होगा। ओवर हार्वेस्टिंग क्या है? जरूरत से ज्यादा कटाई, जंगलात की जरूरत से ज्यादा कटाई। ओवर हार्वेस्टिंग ये बच्चे को बताना है। वुड लकड़ी है, फ्यूल ईंधन है। अच्छा, चारकोल जो है वो क्या है? तारकोल कहलाता है हमारे यहाँ। इंक्रीज इजाफा है, और फार्मिंग को फार्मिंग ही कहेंगे, और कंटिन्यूस को मुसलसल या मुस्तकिल कहेंगे, रिड्यूस को कमी कहेंगे, कम करना। इसी तरह फॉरेस्ट जंगल बच्चे को पहले से पता है। अब इसके भी कीवर्ड्स पहले से बच्चों को बता देंगे और फिर रीडिंग करके तर्जुमा करवाएंगे। ठीक है, जैसे मैंने कीवर्ड्स आपके सामने रखा। ओवर हार्वेस्टिंग ऑफ वुड फॉर फ्यूल एंड चारकोल and increased small scale farming that continues to reduce the forest cover of Pakistan। ठीक है, अब इसको उर्दू में कर रहे हैं हम। ईंधन, अब देखें, अब ये जो है ना, फ्यूल और चारकोल को हमने पहले ले लिया, ईंधन और तारकोल हासिल करने के लिए। ठीक है, ईंधन और तारकोल हासिल करने के लिए जंगलात की जरूरत से ज्यादा कटाई। हालांकि अंग्रेजी में ओवर ओवर हार्वेस्टिंग ऑफ वुड पहले है, तो लेकिन हमने इसको बीच में लिया है कि उर्दू के तकाजे, उर्दू की ग्रामर के तकाजे, उर्दू की मीनिंग जो है, मफहूम, उसके तकाजे पूरे हो सकें। तो देखिए हमने किस हिस्से को चेंज किया, स्ट्रक्चर तब्दील किया, और जिस टारगेट लैंग्वेज को हम इस वक्त तर्जुमा करके पेश कर रहे हैं उसके मुताबिक नेचुरल फितरी अंदाज में उसको ढाला। ईंधन और तारकुल हासिल करने के लिए जंगलात की जरूरत से ज्यादा कटाई और छोटी सतह की फार्मिंग में इजाफा पाकिस्तान में जंगलात के रकबे को मुसलसल कम करने का बायस हैं।
ٹھیک ہے؟ پھر سے سنیے اور پھر سے دیکھیے ترجمہ کیسے ہوا ہے۔ اوور ہارویسٹنگ آف وڈ فار فیول اینڈ چارکول اینڈ انکریزڈ اسمال اسکیل فارمنگ دیٹ کنٹینیوز ٹو ریڈیوس دا فارسٹ کور آف پاکستان۔ ایندھن اور تارکول حاصل کرنے کے لیے جنگلات کی ضرورت سے زیادہ کٹائی اور چھوٹی سطح کی فارمنگ میں اضافہ پاکستان میں جنگلات کے رقبے کو مسلسل کم کرنے کا باعث ہیں۔ اب اس کے بعد اگلے جملے کی طرف، اگلے ٹکڑے کی طرف آئیے، یہ 5واں ٹکڑا ہے۔ فار دیکھیے اس میں بھی کی ورڈز کو پھر ہم پہلے سے پیش کر دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اب یہ فائرز جو ہے نا، یہ جنگل میں لگنے والی آگ کی بات ہو رہی ہے، فارسٹ فائرز یعنی جنگلوں میں لگنے والی آگ۔ اچھا، نیچرل ہیزرڈز، یہ ظاہر ہے قدرتی حادثات ہیں، قدرتی آفات بھی کہہ سکتے ہیں، آفات، حادثات۔ اچھا، پھیسٹ کیا ہے؟ جراثیم کش جو دوائیں ہوتی ہیں نا، ادویات، ویسے تو دوائیں ہوتی ہیں لیکن پھیسٹ کو ہم ادویات کہتے ہیں، جو جراثیم کش ادویات ڈالی جاتی ہیں فصلوں میں اور جنگلوں میں۔ اچھا، ڈیزیزز یعنی کیا ہے؟ بیماریاں ہیں، ڈیزیزز بیماریاں۔ اچھا، فردر کنٹریبیوٹ یعنی کس چیز میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں؟ کون سی چیز میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں؟ فردر کنٹریبیوٹ ٹو دا ڈکلائننگ ریٹ۔ تو جو شرح میں کمی کا باعث بن رہی، جنگلات کی شرح میں کمی کی بات ہو رہی ہے، فارسٹ میں کمی کی بات ہو رہی ہے، تو فردر ڈکلائننگ ریٹ کو ہم جنگلات کی شرح میں کمی، بچوں کی چھوٹی چھوٹی چیزیں بتائے جائیں۔ پیسٹ کا ہم نے کیا بتایا؟ جراثیم کش ادویات۔ اسی طرح ڈیزیز کا کیا بتایا؟ بیماریاں بتایا۔ شرح ریٹ ہوتا ہے، ریٹ جیسے لٹریسی ریٹ، تو تعلیم کی جو شرح ہے، شرح خواندگی۔ تو اب اس طرح کون سی چیز کی شرح ہے؟ ڈکلائننگ ریٹ کون سی ہے؟ یہ فارسٹ کی ڈکلائننگ کی بات ہو رہی ہے، جنگلات میں کمی کا باعث بن رہی ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بتانے کے بعد پھر سے ہم اس کو ریڈنگ کرتے ہیں اور ترجمہ کرتے ہیں۔ فارسٹ فائرز نیچرل ہیزرڈز along with pests and diseases further contribute to the declining rate۔ ٹھیک ہے، اب اس کو پڑھ لیا، اب اس کو اردو میں جو ٹارگٹ لینگویج اس میں ترجمہ کر رہے ہیں۔ جنگلوں میں لگنے والی آگ اور قدرتی حادثات کے ساتھ ساتھ جراثیم کش ادویات اور بیماریاں جنگل کی شرح میں کمی کا باعث ہیں۔ پھر سے سنیے، جنگلوں میں لگنے والی آگ اور قدرتی حادثات کے ساتھ ساتھ جراثیم کش ادویات اور بیماریاں جنگلات کی شرح میں کمی کا باعث ہیں۔ اب یہ اس کو جو مختلف الفاظ ہم نے بچوں کے سامنے پیش کیا تھا، اس کو بچوں نے کیا کیا؟ صحیح اسٹرکچر کے مطابق اردو کے قالب میں ڈھال لیا۔ اب اس کے بعد اگلا ٹکڑا دیکھتے ہیں جو ذرا سا کچھ مشکل بھی ہے اور تھوڑا لمبا بھی ہے۔ اب اس میں کی ورڈز کیا ہے دیکھتے رہیں گے۔ ابھی دیکھیں، یہ جو تھریٹننس ہے یہ کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے، خطرہ۔ سروائیول کیا چیز ہے؟ یعنی آپ جو مختلف جو جنگلی حیات کا قائم رہنا، اسے سروائیول ہم کہیں گے۔ اسی طریقے سے یہاں پر کلائمیٹ چینج کی بات ہو رہی ہے تو ماحولیاتی تبدیلی کی بات کریں گے ہم بچوں کے سامنے، ماحولیاتی تبدیلی۔ اسی طرح ایک اور لفظ ہے، مثال کے طور پہ وائٹل سروسز، تو جو فائدے جنگلات ہمیں فائدے دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو فراہم کرتے ہیں فائدے ہمیں، اس کی بات خدمات فراہم کرنا ہے ویسے لفظ، لیکن یہاں جنگلات کی خدمات کا ہم نہیں استعمال کریں گے، ہم کہیں گے جو جنگلات ہمیں فائدے فراہم کرتے ہیں۔ اس طرح چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو پہلے بچوں کے سامنے پیش کر دیا جائے، اب اس کو پورا پڑھ کے اور بچوں کو پھر کہا جائے کہ اب ترجمہ کیجئے۔ اس پورے ٹکڑے کو پڑھتے ہیں۔ All these threatens and survival of countless species fuel climate changes, jeopardizes people's livelihood and undermine the vital services that forests provide۔ اب اس کو ترجمہ کیسے کریں گے؟ یہ تمام چیزیں بے شمار جنگلی حیات کے لیے خطرہ پیدا کر رہی ہیں، یہ تمام چیزیں بے شمار جنگلی حیات کے لیے خطرہ پیدا کر رہی ہیں، ماحولیاتی تبدیلی میں اضافہ کرتی ہیں، لوگوں کے روزگار میں مشکلات پیدا کرتی ہیں، اور اہم فائدے جو جنگلات سے حاصل ہوتے ہیں ان میں کمی لاتی ہیں۔ اب یہ 4-5 چیزیں ہیں اس میں، اس لیے کوما لگا کر کے اس کو بتانا ہے کہ صحیح میننگ یا صحیح مفہوم اردو میں منتقل ہو جائے۔ اب یہ ٹکڑا تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے اسٹرکچر کے لحاظ سے، لیکن جب کوما لگا کر کے چاروں باتوں کو لکھ دیں گے تو پھر یہ آسان ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد ہم
इस टुकड़े पे चलते हैं, अगले टुकड़े पे, और ये तकरीबन अब इसके बाद खत्म हो जाएगा। ये इसके बाद एक छोटा सा जुमला रह जाएगा। तो अब इसमें कौन कौन से कीवर्ड्स हैं, पहले इसको पढ़ लीजिए। वी वांट टू सी अ वर्ल्ड वेयर फॉरेस्ट आर प्रॉपरली वैल्यूड। अब प्रॉपरली वैल्यूड का क्या तर्जुमा होगा? जाहिर सी बात है कि कद्र कीमत हो, मुनासिब कद्र कीमत हो। प्रॉपरली वैल्यूड को मुनासिब कद्र कीमत होना। फॉरेस्ट बच्चों को पहले से पता चल गया है। अच्छा, वी वांट टू सी, हम देखना चाहते हैं, ऐसे बच्चों को बता दिया हम ये देखना चाहते हैं। वर्ल्ड, दुनिया। इसी तरीके से और कौन सा है? नॉट जस्ट फॉर द वुड दे सप्लाई। अब सप्लाई क्या है मतलब हुआ? सप्लाई का मतलब है फराहम करना। अच्छा, उसके बाद मेनी अदर बेनिफिट्स। अब बेनिफिट्स का क्या तर्जुमा होगा? अगेन फायदा ही होगा तर्जुमा। प्रोवाइड फिर फराहम होगा। नेचर क्या है यहाँ पर? नेचर जो है वो फितरी है या फितरत है। तो ये सारे कीवर्ड्स आपने बच्चों को बता दिए। कीवर्ड्स बताने के बाद फिर से इसको पढ़ेंगे और फिर उर्दू में मुंतकिल करने की कोशिश करेंगे। कीवर्ड्स बच्चों के सामने जरूर रखना है। फिर से पढ़ते हैं। वी वांट टू सी अ वर्ल्ड वेयर फॉरेस्ट आर प्रॉपरली वैल्यूड, नॉट जस्ट फॉर द वुड दे सप्लाई, बट फॉर द मैनी अदर बेनिफिट्स दे प्रोवाइड फॉर पीपल एंड नेचर। हम एक ऐसी दुनिया देखना चाहते हैं जहां जंगलात की मुनासिब कदर कीमत हो। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कि जंगलात से लकड़ियां फराहम करते हैं, बल्कि दूसरे और फायदे भी हैं जो जंगलात लोगों और माहौल को फराहम करते हैं। फिर से देखिए, हम एक ऐसी दुनिया देखना चाहते हैं जहां जंगलात की मुनासिब कदर कीमत हो। वी वॉन्ट टू सी अ वर्ल्ड वेयर फॉरेस्ट आर प्रॉपरली वैल्यूड। ये टुकड़ा हो गया। नॉट जस्ट फॉर द वुड दे सप्लाई। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं है कि जंगलात लकड़ियां फराहम करते हैं, बट फॉर द मैनी अदर बेनिफिट्स, बल्कि दूसरे फायदे भी हैं। ठीक है? बट फॉर द मैनी अदर बेनिफिट्स दे प्रोवाइड फॉर पीपल एंड नेचर। जो जंगलात लोगों, पीपल यानी लोगों, और नेचर माहौल को फराहम करते हैं। इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों की मदद से बच्चों को एक बड़ा जुमला लिखना सिखाइए। उसके बाद आखिरी जुमला जो छोटा सा है, एंड वी नो इट्स पॉसिबल, और हम जानते हैं कि ये मुमकिन है। अब ये सारे टुकड़े आपके पैसेज के तर्जुमा हो चुके हैं। अब हम इसको एक रवां उर्दू नस्र की सूरत में एक बार पढ़ेंगे, इमला की गलतियों को ठीक करेंगे, अगर कहीं स्ट्रक्चर की गलतियां हैं इसको ठीक करेंगे, और उसके बाद फाइनल इसको हम देख लेंगे। आइए देखते हैं। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके कुल रकबे का 6% से भी कम हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है। मुख्तलिफ इंसानी सरगर्मियों को जारी रखने के लिए हर साल जंगलात का हजारों एकड़ रकबा तबाह किया जाता है। वो मकामात जहां जंगलात बाकी हैं, वहां भी जमीन की जरखेजी और हालत मुतासर हो रही है। गुर्बत और आगही की कमी के साथ साथ आबादी में बेपनाह इजाफे जैसी चीजें दरख्तों की गैरकानूनी और जड़ से कटाई की राह हमवार कर रही हैं। ईंधन और तारकोल हासिल करने के लिए जंगलात की जरूरत से ज्यादा कटाई और छोटी सतह की फार्मिंग में इजाफा पाकिस्तान में जंगलात के रकबे को मुसलसल कम करने का बायस हैं। जंगलों में लगने वाली आग और कुदरती हादसात के साथ साथ जरासीम कुश अद्वियात और बीमारियां जंगलात की शरह में कमी का बायस हैं। ये तमाम चीजें बेशुमार जंगली हयात के लिए खतरा पैदा करती हैं, माहौलियाती तब्दीली में इजाफा करती हैं, लोगों के रोजगार में मुश्किलात पैदा करती हैं, और वो अहम फायदे जो जंगलात से हासिल होते हैं उनमें कमी लाती हैं। हम एक ऐसी दुनिया देखना चाहते हैं जहां जंगलात की मुनासिब कदर कीमत हो। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कि जंगलात लकड़ियां फराहम करते हैं, बल्कि दूसरे और फायदे भी हैं जो जंगलात लोगों और माहौल को फराहम करते हैं, और हम जानते हैं कि ये मुमकिन है। जब आपने इस पैसेज को पढ़ा तो कहीं ये महसूस नहीं हो रहा है कि आप तर्जुमा कर रहे हैं। ठीक है? जब हमने ये पूरा पैसेज पढ़ लिया, ये पूरा पैसेज मैंने आपके सामने उर्दू में रीडिंग किया है बगैर तर्जुमे की इबारत को सामने रखे, तो क्या महसूस हुआ है? पहला तासुर क्या आया कि ऐसा लग रहा है कि उर्दू में एक रवां पैराग्राफ लिखा जा रहा है, और यही किसी भी ट्रांसलेशन के बेहतरीन होने की दलील है, कामयाबी की दलील है। बच्चों को ये सिखाया जाए कि लफ्जी तर्जुमा यानी कीवर्ड्स की तरफ तवज्जो जरूर दी जाए,
مگر مفہوم کو اس طرح پیش کیا جائے، اردو کے قالب میں اس طرح ڈھالا جائے کہ جب اسے علیحدہ سے پڑھا جائے تو بالکل ایک فطری انداز میں رواں اردو جو ہے پڑھتے ہوئے محسوس ہی نہ ہو کہ یہ عبارت ترجمہ کی گئی ہے، اور اسی طریقے سے ایک بہترین ترجمہ کسی کو کہا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ترجمہ سمجھ میں آیا ہوگا، اس کی مشکلات کو آپ نے دیکھتے ہوئے ضرور محسوس کیا ہوگا کہ ترجمہ کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے، اور ترجمے میں ہزاروں دقتیں ہوتی ہیں۔ یہ کتاب کے صفحات ہیں جو مختلف ترجمے کے انداز میں دیے گئے ہیں، اور اس کے کی ورڈز بھی موجود ہیں۔ کہیں کہیں مفہوم کی ورڈ سے تبدیل کرنے کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے آپ کو۔ بہرحال کوشش ہے کہ بہت سارے الفاظ ضرور بچے سیکھیں، اس کے لیے پاس پیپر کے 20 برسوں کے مختلف مشکل الفاظ کا اردو ایکویلنٹ، اردو متبادل بھی فراہم کر دیا گیا ہے کتاب میں، بادبان اردو بک 2 میں۔ امید ہے کہ یہ تمام چیزیں آپ کے لیے مددگار ثابت ہو رہی ہوں گی۔ ملیں گے انشاءاللہ کچھ نئی ویڈیو میں نئی باتوں کے ساتھ۔ آپ بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، آپ کے لیے آسانیوں کے حوالے سے یہ ترجمہ کس طرح سے مددگار ہے۔ بچوں کو ضرور ان ویڈیوز کو بھیجیے تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے امتحانی نتائج کو بہتر کر سکیں۔ انشاءاللہ ملیں گی کچھ نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی باتوں کے ساتھ۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔